अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। आज मैं आपको ये बताऊंगी कि सफ़ा मरवा क्या है, इनको इतनी अज़मत, इतना मुअज़्ज़ज़ मकाम क्यों मिला, इसकी क्या वजह है। तो ज़रा ध्यान से सुने। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को जो दूध पीते बच्चे थे उनको लेकर चले और लाकर उन दोनों को लाकर ऐसी जगह पर ठहराया जहां आज बैतुल्लाह शरीफ है, जहां कोई आबादी नहीं थी, ना कोई पानी था और ना ही कोई सब्ज़ा था। ऐसी जगह पर लाकर हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और उनके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लाकर वहाँ पर ठहरा दिया और उनके पास एक मशकीज़ा था और एक खजूर का थैला जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोनों माँ बेटों के पास छोड़ दिया था और उनको वहाँ पर छोड़कर वापस जाने लगे। तो हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दौड़ी दौड़ी हज़रत इब्राहीम के पीछे आई और कहने लगी, ए इब्राहीम, तुम कहाँ जाते हो? तुम हमें अकेले छोड़कर क्यों जाते हो? क्यों छोड़कर जा रहे हो हमें यहाँ पर तो कोई जिंदगी का साजो सामान भी नहीं है, कोई भी चीज़ हमारे पास नहीं है, तुम हमें छोड़कर क्यों जा रहे हो? वो बार बार इसी बात को दोहराती रही, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कोई तवज्जो ना फरमाई। आखिरकार हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहने लगी, क्या ये आपको अल्लाह ताला का हुक्म हुआ है जो आप हमें यहाँ पर छोड़कर जा रहे हैं? अल्लाह की तरफ से आप हमें यहाँ पर छोड़कर जा रहे हैं क्या? ये सवाल किया हज़रत हाजरा ने। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ, अल्लाह के हुक्म से मैं तुम्हें यहाँ पर छोड़कर जा रहा हूँ। फिर हज़रत हाजरा ये बात सुनकर कहती हैं कि फिर तो अल्लाह ताला हमें ज़ाय नहीं करेंगे। वो वापस लौट आई अपने उसी मकाम पर जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम छोड़ कर गए थे और हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पानी पीती रहीं और अपने बच्चे को दूध पिलाती रहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस चले जाते हैं उनको छोड़कर और ऐसी वादी के पास, ऐसी घाटी के पास जाते हैं जहाँ माँ बेटा दोनों में से कोई ना उनको देख सके और अपना रुख बैतुल्लाह शरीफ की तरफ करते हैं और हाथ उठाकर अल्लाह ताला से इन अल्फाज में दुआ करते हैं, ए अल्लाह, मैंने अपनी औलाद को तेरे मुअज़्ज़ज़ और अदब वाले घर के पास छोड़ आया हूँ ताकि वो नमाज पढ़ें और उनको रिज़्क़ मेवों में से देना ताकि वो तेरा शुक्र अदा करे और लोगों के दिलों को उनकी तरफ माइल कर देना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये दुआ की और वापस चले आए। तो हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास वो खजूर भी ख़त्म हो गई और पानी भी ख़त्म हो गया, जिससे कि वो प्यास की शिद्दत महसूस करने लगी और उनका जो बच्चा, दूध पीता बच्चा था हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, वो भी प्यास को महसूस करने लगे। फिर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम प्यास की वजह से बिलखने लगे जो कि माँ पर बर्दाश्त ना हुआ। इस हाल में अपने बच्चों को वो ज़्यादा देर नहीं देख सकी। वो इधर उधर पहाड़ी पर चढ़ी, वो सफ़ा पहाड़ी पर चढ़ी देखने के लिए कि मुझे कोई नज़र आता है या नहीं। वो ऊपर चढ़कर देखती हैं तो कोई भी उनको नज़र नहीं आता, कोई बंदा उनको नज़र नहीं आता। फिर वो नीचे उतर जाती हैं, फिर इसी तरह दौड़कर मरवा के ऊपर चढ़ती हैं। जो पहाड़ी सफ़ा के ऊपर चढ़ी, फिर मरवा के ऊपर चढ़ी, लेकिन उनको कोई नज़र नहीं आया और अपने बेटे को हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अपने नूरे नज़र को ज़मीन पर लिटा रखा है। जब पहाड़ी के ऊपर चढ़ती हैं तो लखते जिगर का चेहरा सामने होता है और जब नीचे उतरती हैं तो वो आंखों से गायब हो जाते हैं, दिखाई नहीं देते। वो इसी तरह दौड़ लगाती रहीं कि कोई नज़र आए, लेकिन उनको वहाँ पर कोई नज़र नहीं आया और उनकी रफ्तारी का ये सबब उनके बच्चे की प्यास की शिद्दत थी। वो प्यास से बिलक रहे थे, उनको बहुत ज़्यादा प्यास लगी हुई थी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को। वो इसी तरह दौड़ती रही लेकिन कोई नज़र नहीं आया। अल्लाह ताला को
ان کی یہ مخلصانہ ادا اتنی پسند آئی، اس قدر پسند آئی کہ امت محمدیہ کا ہر فرد جو بھی وہاں پر جائے گا، حج کے لیے جو بھی جائے گا، اس کے لیے یہ فرض کر دیا گیا کہ وہ صفا اور مروہ کے 7 چکر کاٹے، جس طرح حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کاٹے تھے۔ جب سے ہی یہ فرض کر دیا گیا ہر امت محمدیہ کے لیے جو بھی عرب کی راہ لیتا ہے وہ اسی طرح چکر کاٹے گا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ وہ پانی کی تلاش میں اسی طرح دوڑتی رہیں، اور پھر کیا کہتی ہیں، ان کو ایک آواز آتی ہے کہ رک جا، وہ اپنا آپ میں کہتی ہے کہ میں رک گئی، پھر دوبارہ آواز سنائی دی، کہتی ہے کہ تو نے آواز تو سنا دی، کیا تیرے یہاں فریاد رسی کے لیے کچھ ہے؟ تو دیکھتی ہے کہ اچانک زمزم کے مقام کے پاس ایک فرشتہ کھڑا ہوا نظر آتا ہے۔ جو زمزم کا مقام تھا اس کے پاس ایک فرشتہ ان کو کھڑا ہوا نظر آیا، اس نے اپنی ایڑی کو زمین پر مارا اور پانی ظاہر ہو گیا۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے چلو سے مشکیزے کو بھرا اور اس کے ارد گرد حوض بنانے لگی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رحم کرے حضرت حاجرہ پر، اگر وہ اس طرح سے اس کے ارد گرد حوض نہ بناتی یا وہ چلو سے مشکیزہ نہ بھرتی تو وہ جو زمزم تھا وہ جاری چشمہ بن جاتا، اگر حضرت حاجرہ یہ کام نہ کرتی۔ تو فرشتہ کہنے لگا کہ تم ڈرو نہیں، یہاں اللہ کا گھر ہے، جس کو یہ اور اس کا باپ تعمیر کرے گا، جس کو یہ لڑکا یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ دونوں اس کو تعمیر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے گھر کے محافظوں کی حفاظت کرتا ہے، وہ ان کو ضائع نہیں ہونے دیتا۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے خوب پانی پیا اور پھر اپنے بچے کو دودھ پلایا۔ بچے کون تھے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام، ان کو دودھ پلایا اور وہ اسی طرح سے اپنی زندگی بسر کرتی رہی۔ اور یہ ہے صفا مروہ۔ صفا مروہ 2 چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں ہیں جو کہ مکے کے قریب ہیں۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ پانی کی جستجو، پانی کی تلاش میں ادھر ادھر چکر لگاتی رہیں، اور جب سے حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قدم ان پہاڑیوں پر پڑے، ان کو مقدس مقام مل گیا، ان کو یہ اعزاز حاصل ہو گیا ان کے قدم پڑنے کی وجہ سے۔ یوں تو مکہ میں اور بھی پہاڑ ہیں، پہاڑیاں ہیں، صفا اور مروہ کو ہی یہ مقام اس لیے حاصل ہے کہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام پیاس کی شدت سے بلک رہے تھے تو حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا انہی دونوں پہاڑی کے درمیان چکر لگاتی رہیں، ان کے قدم ان پہاڑیوں پر پڑے جس کی وجہ سے ان کو یہ مقام حاصل ہوا۔ جو آج جب مسلمان وہاں پر حج کرنے جاتے ہیں تو صفا مروہ کی پہاڑی پر چڑھ کر اس کا احترام کے ساتھ طواف کرتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں۔ یہ جگہ قابل احترام ہے، قابل تعظیم ہے۔ جس جگہ کو کسی اللہ والوں یا اللہ والیوں کے ساتھ کوئی خاص تعلق ہو جائے تو وہ جگہ تعظیم کے لائق ہو جاتی ہے، قابل احترام ہو جاتی ہیں۔ یہ پہاڑی اس لیے معزز ہے، اس لیے ان کی عظمت ہے، ان پہاڑیوں کی، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں۔ تو یہ ہے وہ صفا مروہ جس کا واقعہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیاس کی شدت کی وجہ سے واقع ہوا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اللہ والی کے بچے کو پیاس لگی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی کیسی مدد فرمائی۔ وہ اللہ سے محبت کرنے والی تھی، اکیلی وہاں پر رہ گئی جہاں پر کوئی سبزہ بھی نہیں تھا، کوئی پانی بھی نہیں تھا، کوئی کھیتی بھی نہیں تھی۔ اللہ پر بھروسہ کر کے، اس پہ امید کر کے اللہ نے پھر ان کو اپنا یہ کرشمہ دکھایا۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔